अस्सलामुअलैकुम। सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को 2 से 3 मिनट तक जरूर सुना करें ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया। मस्जिद नबवी के करीब चारों तरफ हजरत हारिसा बिन नौमान रजी अल्लाह ताला अन्हो के मकानात थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में मुतअद्दिद निकाह फरमाए थे जिनमें दीनी मसलहतें और हिकमतें थी। जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह फरमाते तो हजरत हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हो अपना एक मकान यानी हुजरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया कर देते। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा मोहतरमा का कयाम हो जाता। यहां तक कि रफ्ता रफ्ता हजरत हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने सारे मकान इसी तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया कर दिए। इसी जमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसारी मुसलमानों के सामने यहूदियों से सुलह का मुआहदा किया। इस मुआहदे की एक तहरीर भी लिखवाई। मुआहदे में तय पाया कि यहूदी मुसलमानों से कभी जंग नहीं करेंगे, कभी इन्हें तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे और ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में वो किसी की मदद नहीं करेंगे और अगर कोई अचानक मुसलमानों पर हमला करे तो ये यहूदी मुसलमानों का साथ देंगे। इन शराइत के मुकाबले में मुसलमानों की तरफ से यहूदियों की जानो माल और इनके मजहबी मामूलात में आजादी की जमानत दी गई। ये मुआहिदा जिन यहूदी कबाइल से किया गया इनके नाम बनी कैनका, बनी करीजा और बनी नजीर हैं। इसके साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान भाईचारा कराया। इस भाईचारे से मुसलमानों के दरमियान मोहब्बत और खुलूस का बेमिसाल रिश्ता कायम हुआ। इस भाईचारे को मुआखात कहते हैं। भाईचारे का ये कयाम हजरत अंस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो के मकान पर हुआ। ये भाईचारा मस्जिद नबवी की तामीर के बाद हुआ। इस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के नाम पर तुम सब आपस में दो दो भाई बन जाओ। इस भाईचारे के बाद अंसारी मुसलमानों ने मुहाजिरीन के साथ जो सलूक किया वो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। खुद मुहाजिरीन पर इस सलूक का इस कदर असर हुआ कि वो पुकार उठे, ऐ अल्लाह के रसूल, हमने इन जैसे लोग कभी नहीं देखे। इन्होंने हमारे साथ इस कदर हमदर्दी और गम गसारी की है, इस कदर फयाजी का मामला किया है कि इसकी कोई मिसाल नहीं मिल सकती। यहां तक कि मेहनत और मुशक्कत के वक्त वो हमें अलग रखते हैं और सिला मिलने का वक्त आता है तो हमें इसमें बराबर का शरीक कर लेते हैं। हमें तो डर है बस आखिरत का सारा सवाब ये तन्हा ना समेट ले जाएं। इनकी ये बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, ऐसा इस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक तुम इनकी तारीफ करते रहोगे और इन्हें दुआएं देते रहोगे। बास उलमा ने लिखा कि भाईचारा कराना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात में से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी ने अपने उम्मतियों में इस तरह भाईचारा नहीं कराया। इस सिलसिले में रवायात मिलती हैं कि अंसारी मुसलमानों ने अपने मुहाजिर भाइयों को अपनी हर चीज में निस्फ हिस्सा दे दिया। किसी के पास 2 मकान थे तो एक अपने भाई को दे दिया। इसी तरह हर चीज का निस्फ अपने भाई को दे दिया। यहां तक कि एक
انصاری کی 2 بیویاں تھیں۔ انہوں نے اپنے مہاجر بھائی سے کہا کہ میری 2 بیویاں ہیں، میں ان میں سے ایک کو طلاق دے دیتا ہوں، عدت پوری ہونے کے بعد تم اس سے شادی کر لینا۔ لیکن مہاجر مسلمان نے اس بات کو پسند نہیں فرمایا۔ ان کاموں سے فارغ ہونے کے بعد یہ مسئلہ سامنے آیا کہ نماز کے لیے لوگوں کو کیسے بلایا کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہما سے مشورہ کیا۔ اس سلسلے میں ایک مشورہ یہ دیا گیا کہ نماز کا وقت ہونے پر ایک جھنڈا لہرا دیا جائے، لوگ اس کو دیکھیں گے تو سمجھ جائیں گے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے اور ایک دوسرے کو بتا دیا کریں گے۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس تجویز کو پسند نہ فرمایا۔ پھر کسی نے کہا کہ بغل بجا دیا کریں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بھی پسند نہ فرمایا کیونکہ یہ طریقہ یہودیوں کا تھا۔ اب کسی نے کہا کہ ناقوس بجا کر اعلان کر دیا کرے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بھی پسند نہ فرمایا، اس لیے کہ یہ عیسائیوں کا طریقہ تھا۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ آگ جلا دی جایا کرے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس تجویز کو بھی پسند نہ فرمایا، اس لیے کہ یہ طریقہ مجوسیوں کا تھا۔ ایک مشورہ یہ دیا گیا ایک شخص مقرر کر دیا جائے کہ وہ نماز کا وقت ہونے پر گشت لگا لیا کرے، چنانچہ اس رائے کو قبول کر لیا گیا۔ چنانچہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو اعلان کرنے والا مقرر کر دیا گیا۔ انہی دنوں حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے خواب دیکھا۔ انہوں نے ایک شخص کو دیکھا، اس کے جسم پر 2 سبز کپڑے تھے اور اس کے ہاتھ میں ایک ناقوس تھا۔ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے پوچھا کیا تم یہ ناقوس فروخت کرتے ہو؟ اس نے پوچھا تم اس کا کیا کرو گے؟ میں نے کہا ہم اس کو بجا کر نمازیوں کو جمع کیا کریں گے۔ اس پر وہ بولا کیا میں تمہیں اس کے لیے اس سے بہتر طریقہ نہ بتا دوں؟ میں نے کہا ضرور بتائیے۔ اب اس نے کہا تم یہ الفاظ پکار کر لوگوں کو جمع کیا کرو، اور اس نے آذان کے الفاظ دہرا دیے، یعنی پوری آذان پڑھ کر انہیں سنا دی، پھر تکبیر کہنے کا طریقہ بھی بتا دیا۔ صبح ہوئی تو حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنا یہ خواب سنایا۔ خواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک یہ سچا خواب ہے، انشاءاللہ تم جا کر یہ کلمات بلال کو سکھا دو تاکہ وہ ان کے ذریعے آذان دے، ان کی آواز تم سے بلند ہے اور زیادہ دلکش بھی ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے۔ انہوں نے کلمات سیکھنے پر صبح کی آذان دی۔ اس طرح سب سے پہلی آذان فجر کی نماز کے لیے دی گئی۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے، اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔